इलैहि राजिऊन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस शब की तारीखी में, इस शब के सन्नाटे में आप हज़रात वाकई बहुत ही वक्त से आप मानदराई कर रहे हैं और गुस्सा दे रहे हैं, आपकी थकान का भी एहसास है, लेकिन आप लाशें नहीं उठा रहे हैं। ज़रा हुसैन की थकन का एहसास करें कि जो मुसलसल लाशें उठा भी रहा था और लाशों पर क्रिया भी कर रहा था। आपके सामने मंजरकशी भी होगी। मंजरकशी कैसी मंजरकशी है कि जो हज़रत सैयद सज्जाद का अरमान था, लिहाजा वो माहौल बना ले कि आप उस मंजरकशी में शामिल हो पाए। हो न हो सैयद सज्जाद भी आपके दरमियान मौजूद हों। मैं चूँकि मुख्तसर वक्त मिला है, लिहाजा उसमें कोशिश करूँगा कि अपनी बात को मैं मुकम्मल आप तक पहुँचा सकूँ। कहते हैं कि जिसको जनाब ज़ैनब की शादी हुई, मैं एक वाक़या वक्त के में बयान करूँ, जिसको जनाब ज़ैनब की शादी हुई, उस वक्त दस्तूर ये था कि लड़के वालों के घर नहीं जाते थे। 3 दिन हो गए, जनाब ज़ैनब अपने ससुराल में मौजूद हैं, अली और हसन और हुसैन अपने घर में तशरीफ़ फरमा है। जब तीसरा दिन मुकम्मल हो गया तो इमाम अली ने जनाब फ़िज़ा को बुलाया, कहा है फ़िज़ा जाओ जरा जाकर खबर तो ले लो कि हमारी ज़ैनब कैसी है। तारीख ये कहती है कि छोटा सा काफ़िला मुरतब किया गया, जनाब फ़िज़ा आगे, इमाम हसन और हुसैन पीछे। जनाब फ़िज़ा चाहती है, कहती है कि जैसे ही मैं घर में पहुंची मैंने देखा कि जनाब ज़ैनब सजदे में है, ज़ारो कतार रो रही है। जनाब फ़िज़ा ने पूछा, बेटा ज़ैनब क्या तुम्हें माँ की याद आ गई? जनाब ज़ैनब ने कहा, नहीं अम्मा मुझे माँ की याद आ गई। कहा फिर रोने की वजह क्या है? कहा अम्मा फ़िज़ा 3 दिन हो गए हुसैन को नहीं देख पाई। मुझे नहीं पता आप किस तरीके से मसाइल सुनते हैं, मुझे नहीं पता आप किस तरीके से क्रिया करते हैं, लेकिन हाँ अगर आपके दिल में भाई का दिल है, आपके कलेजे में भाई का दिल है, यकीनन आप क्रिया करेंगे। जनाब ज़ैनब ने कहा अम्मा फ़िज़ा परेशान माँ की याद नहीं आ रही, 3 दिन हो गए भाई को नहीं देखा, अजब ना हो कि अब मैं मर जाऊं। तारीख ये कहती है कि जनाब फ़िज़ा दौड़े बैतुशरफ में तशरीफ ले गई। जनाब इमाम अली ने पूछा, फ़िज़ा क्या हुआ, खैर तो है? कहा अली माहौल बड़ा खराब हो चुका है, ज़ैनब को हुसैन की याद आ रही है। क्यों? इसलिए कि 3 दिन हो गए ज़ैनब ने हुसैन को नहीं देखा। तारीख ये कहती है इमाम अली ने जनाब फ़िज़ा से कहा, ऐ फ़िज़ा जाओ हुसैन को लेकर चले जाओ। तारीख ये कहती है जनाब फ़िज़ा ने हुसैन के हाथों को थामा। अब चलते जैसे ही जनाब ज़ैनब के दरखामा पर आई है, जैसे ही दरवाजे पर आई है, हुसैन ने हाथों को छोड़ाया, बच्चों की तरीके से घुटनियों के बल चलते जनाब ज़ैनब के पास चलते हैं। जनाब ज़ैनब क्रिया करते हैं। अब जुमला सुनोगे वो ज़ैनब जो 3 दिन अपने भाई की जुदाई न बर्दाश्त कर पाए, उस ज़ैनब के सामने उसके भाई को प्यासा दिला दिया। खुदा को कोई गम नहीं सवाए मसलों में करबला के उसी ज़ैनब के सामने उसी के भाई को प्यासा ज़िबा किया गया। तारीख ये कहती है कि शब आशूर जैसे ही आई, रावी कहते कि मैंने देखा कि इस शब के सन्नाटे में कोई ज़ईफ है कि जो अपने कमर को झुकाए करबला की जमीन से कुछ उठा रहा है। पहुंचे मैं कहां ले जाना चाह रहा हूं, रहे जो अगले बरस हम हैं और ये गम फिर है, जो चल बसे तो ये अपना सलाम आखिर है। मैं बस इतना अर्ज करूंगा, आज जो आप खुलकर मातम कर रहे हैं ना, कल हुसैन की बेटी अपने बाबा पर मातम न कर पाई। जिस हुसैन पर मातम कर रवायत कहती है कि जैसे ही मजलिसों की आवाज जनाब सकीना के कानों तक जाती है, शाम के खराबे से ये बीबी उठती है, अपने फूफी अम्मा की कब्र पर जाती है, आवाज देकर उठाती है, फूफी अम्मा चलो बाबा का मातम हो रहा है। फूफी भतीजी दोनों हाथ थामे हुए उस मकाम पर पहुंचते हैं जहां हुसैन का मातम होता है। जैसे ही आप अज़ादारों को हुसैन की बेटी देखती है, सवाल करते फूफी अम्मा ये कौन लोग हैं, किस पर क्रिया कर रहे हैं? जनाब ज़ैनब के बेटा तू जिस पर रो न पाई, ये तेरे बाबा पर मातम करने वाले। जनाब सकीना कहती है फूफी अम्मा कल जब हम अपने बाबा पर रोते थे कोई तमाचे मारता था, कोई ताज़िया देता था। आपके हाथ आजाद है, खुदा को कोई गम नहीं सवाए मसले में करबला के। तारीख कहती है कोई ज़ईफ है कि जो करबला की रेती से कुछ उठा रहा है। बुरावी कहते मैं करीब में गया, मैंने देखा कि हुसैन मजलूम है, करबला की
بیٹی سے کچھ اٹھا رہے ہیں. راوی کہتا میں نے سوال کیا حسین اس اندھیرے میں آپ کیا اٹھا رہے ہیں؟ امام حسین نے کہا کل جب میں شہید کر دیا جاؤں گا خیمے میں آگ لگا دیے جائیں گے. میری چھوٹی بیٹی کبھی اس خیمے سے اس خیمے, کبھی اس خیمے سے اس خیمے, کہیں ایسا نہ ہو جاتے جاتے کوئی کنکری میری بچی کو پریشان کرے. میں کہوں گا حسین ذرا احتیاط کیجیے گا, آپ کے بعد کنکری تو دور کی بات ہے کسی نے تماچے مارے, کسی نے گوشوارے چھیڑے. نہیں ابھی تک اب آمادہ نہیں ہے. ذرا سوچو وہ بیٹا جو اپنے بابا کے لاشے کو بے گور و کفن چھوڑ کر جا رہا ہے, آج آپ اسی کی شبیہ میں شریک ہیں. آمادہ کر لیجیے اپنے آپ کو. آپ بھی صاحب اولاد ہیں. جب بھی کبھی آپ سفر پر جاتے ہوں گے اور آپ کی غیر حاضری میں کبھی ماں بھی اگر آپ کی بیٹی کو مار بیٹھے تو بیٹی یہی کہتی ہے اماں پریشان نہ ہو, بابا جب آئے گا شکایت کروں گی, ہے نا؟ آپ صاحب اولاد ہیں, آپ جانتے ہیں کہ بیٹی اب باپ سے کتنی محبت کرتی ہے. یہی ہوتا ہے نا, اگر بے باپ کبھی دور جاتا ہے, ماں اگر بچی کو مار بیٹھتی ہے, بچی یہی کہتی ہے اماں آپ نے مجھے مار تو لیا لیکن میرا بابا آ جائے, میں اپنے بابا سے بتاؤں گی مجھے اس بنا پر مارا گیا, مجھے اس لیے مارا گیا. ذرا سوچو وہ سکینہ جو اپنے بابا کے سینے پر سوتی تھی, جب اپنے بابا سے ملی ہوگی پہل کیسے کیے ہوں گے. یہاں ماں کے ہاتھ نہیں تھے, شمر نے تماچے مارے. جزاکم ربکم خیر الجزا, جزاکم ربکم خیر الجزا. میں آپ کے سامنے صرف جملے پڑھ رہا ہوں لیکن کلیجہ منہ کو آ رہا ہے. لیکن آپ نے اکبر کے کلیجے پہ برچی نہیں دیکھی, قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے نہیں دیکھے. ذرا حسین اپنے دل سے پوچھیں کہ جس نے اکبر کے کلیجے پہ برچی بھی دیکھی, جس نے قاسم کے ٹکڑے بھی دیکھے. حسین رخصت آخر کے لیے خیمے سے باہر آئے, تمام بیویوں نے رخصت کر دیا. کہتے ہیں کہ ایک چھوٹی بچی ہے جو اپنے بابا سے ودا نہ ہو پائی. تاریخ میں کہتی ہے کہ جیسے ہی اس کا بابا گھوڑے پر سوار ہوا نا, جیسے ہی ایڑ لگاتا تھا, تاریخ میں کہتی گھوڑا آگے نہیں بڑھ رہا تھا. کیوں پتا ہے؟ اس لیے کہ حسین کی چھوٹی بیٹی گھوڑے کے پیر کو پکڑ کر بیان کر رہی تھی, اے میرے بابا کے گھوڑے, میرے بابا کو نہ لے جا. جملہ سنو گے, کربلا میں حیوان میں بھی اتنا رحم تھا کہ حسین کی بیٹی کو ٹھوکر نہیں مارے. ذرا سکینہ کے دل سے پوچھو جب شمر نے تماچے مارے. جزاکم ربکم خیر الجزا, جزاکم ربکم خیر الجزا. کہتے ہیں کہ امام حسین در خیمہ سے باہر آئے. روایت کہتی ہے امام حسین جیسے گھوڑے پر سوار ہو گئے, جناب سکینہ نے روک لیا. جناب سکینہ نے کہا بابا جا تو رہے ہو مگر ایک کام کرتے جاؤ. کہا بیٹی کیا ارمان ہے؟ کہا بابا آپ کے سینے پر سونے کی عادت ہے, خدا آپ کو صبر دے سننے کی, خدا مجھے طاقت دے بولنے کی. بابا چاہ تو رہے ہو مگر ایک بار اپنے سینے پر سلا لو. تاریخ میں کہتی ہے حسین گھوڑے سے اترے, زمین پر تشریف لائے, اپنے آپ کو گرم لیتی پر اٹھے لٹا لیا. سکینہ سے کہا بیٹی سو لو مگر آج سے دستور یہ بدل جائے گا, کل سے تم میرے سینے پر تم نہ سو پاؤ گی, تمہارا بھائی علی اصغر سوئے گا. تاریخ میں کہتی ہے حسین چلے. حسین گھوڑے سے زمین پر آئے, زین سے زمین پر تشریف لائے. تاریخ میں مکمل مسائل کو ختم ہو چکے, میرے پاس وقت بہت کم, جتنا گریہ کر رہا ہوں کر لیجئے گا. حسین زین سے زمین پر تشریف لائے, خیموں میں آگ لگا دی گئی. اب اس اندھیرے میں اگر کسی بچی کا ہاتھ اس کے بابا سے چھوٹ جائے تو ذرا بتاؤ کیسے گریہ کرے, وہ کیسے گریہ کرے گی. تاریخ یہ کہتی ہے کہ جب خیموں میں آگ لگ گئے, سکینہ اب جیسے ہی باہر نکلی, ادھر بھی لاشا ہے, ادھر بھی لاشا ہے, دائیں طرف بھی لاشا ہے, بائیں طرف بھی لاشا ہے. تاریخ کہتی ہے بس اتنے میں سکینہ نے اپنے بابا کو آواز دیا, بابا بابا. آپ کو پتا ہے نا کہ آپ کی بیٹی اندھیرے
کہتی ہے ایک نشیب سے آواز آئی الیہ الیہ یا بنیا بیٹا سکینہ پریشان نہ ہو تمہارا بابا یہاں تمہارا بابا یہاں روایت کہتی ہے کہ جناب سکینہ نے امام حسین کے سینے پر اپنے سر کو رکھا بین کرنا شروع کیا نہیں پتا کیوں میری بھی طبیعت اب اندر سے ذرا خراب ہو رہی ہے میں بہت مختصر کر رہا ہوں میں شاید مکمل مصائب نہ پڑھ پاؤں وجہ نہیں پتا کیا ہے تاریخ کہتی ہے کہ جناب سکینہ نے اپنے بابا کے سینے پر بین کیا جناب زینب شام غریبہ کے خرابے میں بچوں کو شمار کر رہی ہے یہ بچی تو مل گئی وہ بچی تو مل گئی لیکن جب جناب زینب کو سکینہ نہ ملی نا تو جناب زینب نے جب جناب زینب کو